हाँ मुश्किल काम है ये। यूके में ये बड़ी मुसीबत है, जो लोग इमाम रखते हैं, खतीब रखते हैं, वो सारे क्वालिफाइड लोग हैं। रखते वक्त लंबा कुर्ता देख के, लंबी दाढ़ी देख के देखा कि 2 टप्पे मार लेता है, कहते बहुत पड़ गया जी, इससे बड़ी तहकीक है। वही की बातें समझ में आई, वही की एक किस्म वो निकली ना जिसमें खुदा और रसूल के सिवा किसी को पता ही नहीं है क्या होगा, ये भी वही की किस्म। तो यहाँ अलग उनके दिल, यहाँ खल्क़ अमरे तभी, यानी फितरतन नबियों के दिल में ये बात डाल दी कि तुमने नमाज पढ़नी है। जिस तरह के एक शिकारी परिंदे को फितरतन परवरदिगार के ज़ौक़ डाल देता है तुमने शिकार करना है। बाद परिंदों को अल्लाह ताला ये ज़ौक़ डाल देता है कि कोई गंदी चीज नहीं खानी। इस तरह परवरदिगार नबियों को फितरतन पाकीज़ा पैदा करता है, पाकीज़ा जिंदगी अता करता है और पाकीज़ा ज़ौक़ अता फितरतन उनके दिल में डाल दे, क्या करो जी, नमाज पढ़ो, ज़कात दो। औसानी बिस्सलाति व ज़कात मा कुंतु हय्या, मुझे नमाज और ज़कात का पढ़ी। अब इसी के सवाल पैदा होता है कि सारे नबी ज़कात देते रहे, सरकार ने भी ज़कात दी है? जी नहीं दी। कहा जा सकता है कि सरकार के पास तो इतने पैसे ही नहीं हुए हैं। हाँ, किस तरह नबी पाक अलैहिस्सलाम जब मक्के शरीफ से मदीना तैयबा तशरीफ लाए, उस वक्त काफी सारी जमीनें नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबा ने बतौर नजराने के पेश की। उनके भी मेरे पास कागजात मौजूद हैं, वो कितने गवाह थी, कितने कनाल थी और उसकी पैदावार कितनी थी। एक और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हल भी जोता है, ये भी शायद आपकी इत्तला में है। ये जो बीर रूमा है ना, इसके सामने का इलाका, इसको मदीना तैयबा की लोकल लैंग्वेज में जुरफ कहते हैं। जुरफ के इलाके में उहद के दामन से लेकर के इधर जो नई सड़क बनी है जो यूनिवर्सिटी को जाती है, इस सड़क के किनारे तक सरकार की जमीन थी। इस सरजमीन में सरकार का हल जोतना साबित है। और एक बड़ा जबरदस्त माल का आराज सवाल था, कभी मैं लाइन पर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में तकरीर करने के लिए गया, तो ऐन जब तकरीर जोबनों पर पहुंची ना, उस वक्त चिट मेरे हाथ में लाके किसी ने दी कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने तो फरमाया है कि जिनके घरों में ये हल हो और जुआ हो, जिसको पंजाबी में पंजाली कहते हैं, हमारे पठवार में जूट कहते हैं ना, अंग्रेजी में उसको यौक कहते हैं। यौक बैलों की जोड़ी को भी कहते हैं, वो जो गर्दन में डालते हैं लकड़ी सी, पंजाली, उसको भी यौक कहते हैं। और वो जनाब मैं उस पर गुफ्तगू कर रहा हूँ कि इस तरीके से हल चलाना चाहिए, इस तरीके से पैदावार करनी चाहिए। तो मुझे किसी ने चिट ला के दी कि ये हदीस है फलां किताब की कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस घर में ये हल और जुआ पाया जाएगा उनका रिस्क कभी पूरा नहीं होगा। तो सरकार ने तो ये खेती बाड़ी और ज़राअत के काम को तो मनहूस करार दिया है। जनाब एक पड़ता तो झटका लगा ना, जैसा जमीन से उठ गया। लेकिन जो है ना इल्म फैज़ान, ये इल्म किताबी से एक लम्हे भर में मैं समझता हूँ कि किसी ने मेरे कान में ये बात, उस वक्त एक इल्म हदीस से ताल्लुक़ रखता है, उसका नाम है असबाबुल वुरूद। जिस तरह आयतों के बारे में असबाबुल नुज़ूल, ये आयत नाज़िल किस जगह हुई है, इसी तरह हदीसों के बारे में ये कि असबाबुल वुरूद, ये हदीस सरकार ने किस मौके पर फरमाई, हालात क्या थे। फौरन दिमाग में एग्जैक्टली राइट उसका जवाब आ गया। और जिसे सूरज की रोशनी को कोई देखता है ना, इस तरह मुझे अपने जवाब की जाना नहीं, बैठ जाएगा, बिठा लिया। मैंने कहा वो आदमी बता सकते हो जिसने चिट दी है? उन्होंने कहा एक प्रोफेसर साहब। मैंने कहा प्रोफेसर साहब को बुलाओ के जवाब दें। अब जनाब प्रोफेसर साहब कहें मेरी मौत वाक़या हो जाए स्टेज पर जाओ, चुर करा के कुछ बात। मैंने कहा सुन, पता है ये किस जगह की बात है? मदीना तैयबा में आके देखा कि एक सहाबी के घर में हल भी पड़ी हुई है और जुआ भी पड़ा हुआ है, और देखा कि हल चलाता नहीं है। असबाबुल वुरूद बताता है कि सरकार ने हल जोतने वाले के बारे में ये नहीं फरमाया, फरमाया उसके बारे में जो हल जोतने का इनकार करके हल और जुआ दोनों लेके अंदर तोड़ के रख दिए, इनका रिज़्क पूरा नहीं हुआ। तो एक तो सरकार की वो जमीनें थी, उनसे भी उशर वाजिब हो सकता था। दूसरा, जिस दिन उखद की जंग हुई है उस दिन एक यहूदी मुसलमान हुआ,
جس کا نام محیریق تھا، اس کو علامہ بدر الدین زرکشی نے عمدۃ القاری شرح بخاری کے اندر نقل کیا ہے۔ اس آدمی نے یہ وصیت کی کہ میرے 7 پانی والے باغ ہیں، اگر میں مر جاؤں تو میرا اور کوئی والی وارث نہیں، سرکار کے ہوں۔ 7 پانی والے باغ وہ سرکار کو۔ اس کے بعد جو مدینہ طیبہ میں ریلوے اسٹیشن ہے، اس کے ساتھ جو پہاڑ ہے اس کا نام ہے جبل ایر۔ جبل ایر کی پچھلی طرف میدانی علاقہ ہے اور آبی علاقہ ہے۔ اس جگہ بنو نذیر کی زمینیں تھیں، جن کے ساتھ جو منافقت کرتے تھے، ہمیشہ دشمن کو مکے میں اطلاعات پہنچاتے تھے، جب باقی کاموں سے فارغ ہوئے نا ان کا تمہارا بھی حساب لیتے ہیں۔ جب ان کے ساتھ جنگ احزاب کی، یعنی 5ویں سال ہجرت کے آخری ایام میں ان پر دھاوا بول دیا، محاصرے میں رہے، سرنڈر ہو گئے، آخر حکم ہوا کہ جو باندھ سکتے ہو لے جا سکتے ہو، لے جا سکتے ہو، باقی کوئی چیز لے جا نہیں سکتے ہو۔ وہ ساری کی ساری جائیداد سرکار کے ہاتھ لگی۔ یہ وہی جگہ ہے جس جگہ نبی کریم علیہ السلام کی اونٹنی کمپٹیشن میں دوڑا کرتی تھی، اونٹوں کی دوڑ ہوا کرتی تھی، انعامات ہوا کرتے تھے، اس میں سرکار کی اونٹنی ازبا فرسٹ آیا کرتی تھی۔ ایک مرتبہ ایک عرابی کے اونٹ نے اس کو جیت لیا تھا، صحابہ اس کو مارنے لگے، فرمایا نہیں مارنا، یہ گیم ہے، کوئی بھی جیت سکتا ہے، کوئی۔ تو وہ زمینیں تھی۔ چند میل کے فاصلے پر ایک جگہ غابہ، جہاں کئی مربع کے حساب سے سرکار کی ملکیت کی زمین آج ہمارے ارکائیوز میں موجود ہے، میرے پاس اس کے کاغذات ہیں۔ پھر نبی کریم علیہ السلام نے جب خیبر فتح کیا، یہ 6واں سال ہجرت ہے، اور اس میں نبی پاک علیہ السلام کو پانی والے کھجوریں لگی ہوئی، فصلیں لگی ہوئی، سبزیاں کاشت ہوئی 2 باغ سرکار کو ہمارے ملے۔ واپسی پر جو ایک راجدھانی کے برابر باغ فدق جس کا سنی شیعہ میں آج تک جھگڑا رہا ہے، یہ سرکار کی واحد ملکیت تھا۔ اگر ان سب کو اکٹھا کیا جائے تو نواب ابقال باغ کی زمین سے آج سے کم بنتی ہے۔ تو بتاؤ اس کی پیداوار سے کچھ پیسہ نہیں ملتا تھا؟ ملتا تھا، لیکن زکوٰۃ سرکار پر واجب ہی نہیں تھی۔ اب عدم وجوب کی وجہ سمجھو کیا۔ آپ کے 22 سال تو گزرے ہیں نا۔ سرکار پر زکوٰۃ واجب نہیں تھی، باقی تمام دنیا کے مسلمانوں کے لیے 5 بنائے اسلام، سرکار کے لیے 4 بنائے اسلام۔ 5ویں زکوٰۃ سرکار پر واجب نہیں۔ کہا کیوں؟ کہا زکوٰۃ کے لیے ایک شرط یہ ہے کہ جو دینے والا اس کی ملکیت سے خارج ہو، دوسری شرط یہ ہے کہ جو اس کو لینے والا قبولیت کی اس میں صلاحیت ہو۔ اب زکوٰۃ مردے کو آپ نہیں دے سکتے، اس لیے کہ آپ دے تو سکتے ہیں لیکن وہ قبول نہیں کرتا، لیکن جو دینے والا اس کی ملکیت سے اگر خارج نہ ہونا پھر زکوٰۃ نہیں لگتی۔ مثلا باپ زکوٰۃ دے اپنے بیٹے کو دے تو پھر زکوٰۃ نہیں لگی، اس کی ملکیت سے خارج نہیں ہوگی۔ مالک زکوٰۃ دے مگر اپنے غلام کو دے، الب تو مما فی یدیہ کان لمولا ہو، وہ پھر اس کی غلام جو اس کی ملکیت ہے تو پھر زکوٰۃ بھی اس کی ملکیت میں رہے گی۔ قرآن مجید نے جو کہا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے محبوب ساری دنیا سے کہہ دو او میرے غلاموں۔ قل جو ہے یہ رپورٹنگ ورب ہے، آپ لوگ جو اچھے انگریزی پڑھنے والے ہیں، قل اگر رپورٹنگ ورب ہے تو اس کے بعد رپورٹڈ سپیچ ہے نا، رپورٹڈ سپیچ میں رپورٹنگ ورب والا جو ہے وہ متکلم تو نہیں ہوتا نا، قل تو کہہ، یہ رپورٹنگ ورب ہے، یعنی یہ کہنا رب کا ہے، لیکن یا عبادی الذین اسرفوا یہاں سے متکلم سرکار ہوں گے، یہ رپورٹڈ سپیچ سرکار کی ہے۔ تو کہہ دے کہ او میرے غلاموں، یا عبادی اے میرے غلاموں، اس جگہ سرکار متکلم فرسٹ پرسن سنگولر نمبر، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ تھرڈ پرسن ہو جائے گا، وہی جو رول ہے جو تھرڈ پرسن ہے وہ تھرڈ پرسن رہے گا۔ یہاں کہا کہ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید مت ہو، لیکن کل عالم کو کیا اے میرے غلاموں، اے میرے غلاموں، تو جس کو بھی سرکار زکوٰۃ دے وہ سرکار کا غلام ہے، تو جس کو بھی زکوٰۃ دیں گے سرکار کی ملکیت سے خارج نہیں ہوگی، جب خارج نہیں ہوگی زکوٰۃ لگے گی کیسے؟ سمجھے؟ اس لیے باقی نبیوں کو زکوٰۃ دینے کا حکم ہوا، سرکار زکوٰۃ دینے کا۔ یہ جو اتنا مال بتایا یہ آن ریکارڈ موجود ہے۔ یہ جو مثال کے وقت سرکار کے پاس تھوڑے سے جو تھے، تھوڑی سی کھجور تھی، یہ سرکار کی سخاوت کی یادگار ہے۔ اپنے آمدنی ہوئی تو
خرچہ رکھ لیا باقی دے دیا، لیکن زکات کے طور پر نہیں دیا، نہیں تو چاہتے ہیں پہلے عشر نکالتے، ثابت نہیں عشر نکالنا، کہتے جناب اتنا پیسہ ہی نہیں بنا، پیسہ نہیں بنا، زمینوں کی آمد تو ہوئی ہے نا، وہ بھی زکات ہے نا، کھجوروں کا جو بارانی زمینیں ہیں ان کا تو 10واں حصہ ہے، جو آبی زمینیں ہیں ان میں محنت زیادہ ہوتی ہے اس میں 20واں حصہ ہے، اس کا عشر دینا ثابت ہے کہ وہ زکات ہے نا، کیوں ثابت نہیں؟ کہ اس کے لیے یہ شرط ہے کہ دینے والے کی ملکیت سے خارج ہو، جس کو بھی دیں وہ سرکار کا غلام ہے، غلام خود اور غلام کی ملکیت یہ مالک کی ملکیت ہوتی ہے، تو جس کو بھی دیں وہ خود حضور کی پراپرٹی ہے، اس کو جو کچھ ملے پھر حضور کی پراپرٹی ہے، حضور کی ملکیت سے خارج جو نہ ہو تو پھر لگے گی کیسے؟ کہا اس کا محل ہی نہیں ہے، اس لیے آپ پر زکات واجب ہے۔ اس پر رومی کا شعر یاد رکھ لیں تاکہ وہ بات کرنے میں آسانی ہو۔ بندہ خود خواند احمد در رشاد، بندہ خود خواند احمد در رشاد، جملہ عالم را بخواں کل یا عباد، کہ سرکار نے کل جہان کو اپنا غلام کہا۔ سبحان اللہ، یار گھنٹہ پورا ہو گیا، میرا بس کرنی چاہیے یا اللہ۔ وَقَانُوا لَنَا عَابِدِينَ، یہ آیت نمبر 73 تک آج پہنچے، انشاءاللہ مزید آنے والے وقت میں آیت نمبر 74 سے آگے چلتے ہیں۔ جی وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ آنے سے دسواں کہ وہ یہ کہنے کہ انہوں نے سر درد میں جھوٹ مارا ہے جی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہاں ہاں جی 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 اس میں ایک پرنسپل ہے، اسی لیے باقی لوگ پڑھ جاتے ہیں۔ میں یہ شور مچایا کرتا ہوں تو آپ لوگ اسے ہنستے ہیں، آپ سمجھتے ہیں میں شاید تعصب کی وجہ سے کسی شخص کو نشانہ بناتا ہوں، میں جن کو آپ لوگ نشانہ سمجھتے ہیں میں ان کو جوتے کی ٹھوکر بھی نہیں سمجھتا۔ میں الحمدللہ جو میں نے محنت کی ہوئی ہے نا، اور میرے دائرے میں آنا ایک عام آدمی کا کام نہیں ہے، میں نے محنت کی ہوئی ہے۔ اس کو کہتے ہیں توریہ۔ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کہ یہ آپ کی کیا لگتی ہے، تو انہوں نے کہا بہن لگتی، بیوی کے بارے میں کہا بہن لگتی تھی بیوی، یہ میری بہن لگتی ہے۔ تو اس وقت لوگ کہتے ہیں اس جگہ جھوٹ کہا ہے۔ پہلی تو یہ بات کہ یہ بات حدیث سے ثابت ہے۔ حضرت علامہ راضی کہتے ہیں راوی کو جھوٹا کہنا آسان ہے یا نبی کو جھوٹا کہنا آسان ہے؟ راوی بڑا بڑبڑا طور پر کہتے ہیں کہ راوی کو مولوی صاحب کو جھوٹا کہنا آسان ہے، نبی کو جھوٹا کہنا مشکل ہے۔ دوسرا یہ کہ توریہ ہے، یہ توریہ اس بات کا نام ہے جس کو آپ انگریزی میں انسینیویشن کہتے ہیں، ڈائریکٹ بات نہ کرنا، ایک لفظ کے دو معنی ہوں لیکن ایک قریب کا معنی ہو ایک دور کا معنی ہو، تو آپ استعمال کریں، مخاطب قریب کے معنی سمجھے، آپ دور کے معنی مراد لے لیں۔ اب بہن کے دو معنی ہیں، ایک قریبی معنی یہ ہے کہ اسی ماں باپ سے یہ بھی پیدا ہوئی ہے جس سے میں پیدا ہوا ہوں، یہ قریبی معنی ہے۔ دور کا معنی یہ ہے کہ یہ اسلامی طور پر میری بہن ہے، جیسا انما المؤمنون اخوہ، جتنے ایمان والے سارے بہن بھائی ہیں، اس اعتبار سے بیوی بھی بہن بنتی ہے کہ نہیں بنتی؟ لیکن قریبی معنی بہن کے ایک ماں باپ والا ہونا ہے، اور بعیدی معنی اسلامی طور پر اس کا نام ہوگا توریہ۔ یہ ہماری بلاغت کے اندر یہ مسئلہ موجود ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے توریہ کیا، ان کو یہ بتایا بہن ہے، انہوں نے وہ قریب کے معنی لیے، انہوں نے کہا اسلامی طور پر میری بہن ہے۔ یہ جو پیچھے گزرا ہے کہ فعلو کبیر، یہ استفہام ہے، جیسا کہ پیچھے ایک مقام پر آیا ہے نا کہ سورج کو دیکھا فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربی، انہوں نے سورج کو دیکھا تو کہا یہ میرا رب ہے۔ یہ جملہ ان کا بیانیہ نہیں ہے، یہ استفہامیہ ہے۔ انہوں نے کہا یہ میرا رب ہے۔ تو قاعدہ کیا ہے؟ اس کو کہتے ہیں استفہام انکاری۔ استفہام انکاری اگر بولا جائے لفظ مثبت ہو معنی منفی ہوتے ہیں، اور اگر لفظ منفی بولے جائے معنی مثبت ہوتے ہیں۔ بات سمجھ نہیں آ رہی ہوگی۔ یوں سمجھو کہ بچہ رو رہا ہے، باپ آیا باہر سے، بیٹا کیوں رو رہا ہے؟ انہوں نے کہا امی نے مجھے مارا ہے۔ تو ماں پاتے کہ میں نے تمہیں مارا ہے؟ اب لفظی طور پر یہ ہے مانا کہ میں نے نہیں مارا، لفظ تو نہیں بولا نا، میں نے تمہیں مارا ہے؟
लफ्ज मुस्बत है, माना ये है ना मारा नहीं है, समझो, ये इस्तिफाम इनकारी के माना है। बच्चा कहता है मुझे अम्मा ने रोटी नहीं दी, माँ रोटी खिला चुकी है तो कहते मैं तुम्हें रोटी नहीं दी। अब लफ्ज नहीं के साथ अगर माना इसका क्या बनता है, दी है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वहां झूठ नहीं बोला, उनसे पूछा इस्तिफाम इनकारी में, इसको खुदा कहते हो पागलो, ये खुदा हो सकता है? उधर जो बहन उसको कहा वो इस बुनियाद पर कहा कि तोरिया किया, लफ्ज करीब का बोल के माना बईद के ले लिया, और ये शरीयत पर दुरुस्त है। सही बात ख्याल में नहीं, बात ख्याल में नहीं, देखो उन्होंने क्या कहा, इन्नी सकीम, मैं बीमार, यही कहा। किसी खूबसूरत बात है, इन्नी सकीम, पहले तो मसले तो हल हो गए ना, उन्होंने तो कोई बात नहीं रहा ना, इसमें भी वही तोरिया है। सकीम के दो माना है, दिली तौर पर परेशान हूं, ये जिस्मानी तौर पर परेशान हूं। आम तौर पर करीब के माने हैं जिस्मानी तौर पर बीमार होना, ये करीबी माना, करीबी लफ्ज बोल के दूर का माना ले लिया कि मैं ज़हनी तौर पर परेशान हूं कि कैसे बेईमान हो, जिस खुदा ने पैदा किया है उसको तो सिजदे न करो, अपने तराशे हुए बुतों को करो, इस वजह से मैं परेशान हूं। तो सकीम के करीबी माना है जिस्मानी तौर पर परेशान होना, और दूर के माना है ज़हनी और कल्बी तौर पर परेशान होना। इसमें उन्होंने तोरिया किया, लफ्ज वो बोला जो उन्होंने करीब के माना समझे, इन्होंने दूर के माना मुराद ले लिया। वरना जो आग पर बैठना जानता है उसको झूठ बोलने की क्या जरूरत है? बात समझाइए नहीं आई? अगर इसको आप तोरिया ना समझे, कहें सचमुच झूठ बोला है, तो मुराद तो जान बचाना थी ना, आप मार के तो भाग जाते, जान नहीं बच सकती थी, मार के वहीं डटे रहे, झूठ कहने के लिए डटे रहे, बाद में वतन छोड़ दिया। आग में छलांग लगाने के बाद जिसको जिब्रील आके कहता है जनाब बात करनी है तो करें, कहा जा अपना काम कर, मुझे और मेरे रब का मामला रहने दे। तो जो जान के बारे में यहाँ तक बाजी लड़ाने वाला है, जिब्रील के सामने भी हाथ फैलाने वाला है, वो झूठ कहने वाला है। और इरशाद फरमाइए, मैंने एक तस्वीर में पढ़ा है कि नारी नमरूद के वक्त इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 16 वर्ष की थी। है जी, नारी नमरूद के वक्त इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 16 वर्ष थी। ये बात किसी तरह भी सही नहीं। किस तफसीर ने लिखा है? अल-हसनात है जी, अल-हसनात अल-हसनात किसकी तफसीर है? लाहौर के बशार साहब। अरे ये इंतहाई कमजोर बात है, इसलिए कि उस वक्त आप ऐलान नबूवत कर चुके हुए हैं। ये जो कहते हैं तल्ला इलाकी करना सनाहुकुम, ये मनसब नबूवत के फराइज को अदा कर रहे हैं। तो 40 वर्ष से पहले सिवाय ईसा अलैहिस्सलाम के और किसी शख्स को नबूवत की इत्तला नहीं की गई, तो ये उसने ऐलान नहीं किया। ये उन्होंने गहवारे में पड़े हुए कहा इन्नी अब्दुल्ला आतानियल किताब व जअलनी नबिय्या। हालांकि उस उनके बारे में ये नहीं कि उनको मबूस किया, नबूवत उनको भी 40 वर्ष के बाद मिली है, लेकिन ये इस बात का सबूत है कि नबी को वक्त से पहले पता होता है। तो कहते हैं नबी को कल का पता नहीं क्या होगा। ईसा अलैहिस्सलाम ने माँ की गोद में बैठे बैठे ये बातला दिया, मुझे किताब दी गई है। हालांकि किताब दी गई माजी है, किताब अभी मिली नहीं, बाद में मिलेगी, लेकिन नबी के इल्म के सामने माजी और मुस्तकबिल का कोई फर्क नहीं। तो ये तो ड्यूटी उन्होंने जब कहा कि इन्नी अराका व कौम का फी दलालिम मुबीन, ये नबूवत की तबलीग है। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नबूवत के तज़किरे हैं। उनको सूरह अंबिया कह के वो उनका जिक्र इसी ज़िमन में ये यहाँ किया है, तो मालूम उस वक्त उदय नबूवत और फाइज है। अलबत्ता एक बात ये गलतफहमी के तौर पर मशहूर है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक मुद्दत तक दाढ़ी नहीं थी, इस वजह से लोग उनको कम उम्र समझते थे। और वाकया यह इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पहले दाढ़ी थी ही नहीं। तहकीक ये है कि दाढ़ी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ही शुरू हुई है। आदम अलैहिस्सलाम की कोई दाढ़ी नहीं थी, आगे नूह अलैहिस्सलाम की, सारे नबियों की किसी की कोई दाढ़ी नहीं थी। इसको मुहक्किकीन ने तहकीक किया, दाढ़ी शुरू ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से। इससे गलतफहमी लोगों में फैली है कि वो कम उम्र थे और जब उनको फेंका गया था दाढ़ी नहीं थी। दाढ़ी वाकई इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ही शुरू हुई है। और कोई सवाल?
इसका कोई सबूत नहीं है। नबी पाक के गुलामों ने हर कदम पर उनकी इत्तिबा की। सिद्दीक़ अकबर की भी उम्र शरीफ उतने साल, उतने महीने, उतने दिन है जितना नबी करीम अलैहिस्सलाम की। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु की उतने साल, उतने महीने, उतने दिन है जितना सरकार दो। तो ये एक आले बातिल के सामने बड़ा खूबसूरत सबूत भी है कि जो कहते हैं जनाब ये खलीफे जो थे वैसे बनावटी किस्म के बंदे थे। कोई जीने में तो यार बनावट कर सकता है, मरने में क्या बनावट? तो अल्लाह ताला ने हर कदम पर इस बारे में काफी सारी बातें मशहूर हैं कि महराज की रात नहीं समझ आ रही थी तो एक औरत थी, वो पानी भरने के लिए गई, वहीं से उसने शादी कर ली, वहां उसे बच्चे हुए, फिर वो कितने सालों के बाद वापस लौटी, पानी का घड़ा लेकर जब घर पहुंची तो आगे देखा कि घर वाले रोटी खा रहे थे, जो वाले उन्होंने खा लिए थे, बाकियों के लिए पानी ला के मुहैया किया। तो उधर वो 18 बरस गुजार के आगे उस उन्हें इनकी समझ में आ गया कि वह कैसे 18 बरस गुजर सकते हैं। ये इस तरह की बेबुनियाद कहानियां हैं, इनका सबूत के साथ कोई ताल्लुक नहीं। इसका थोड़ा बहुत सवाल किया करो, मुझे भी पता चले कि आप घरों में भी कोई दिलचस्पी होती है, ये जाके कुछ याद भी करते हैं। वो हम लोग पढ़ा करते थे तो 27 साल हुई, 18 साल, जैसे आप 18 साल आने लगा आपने। अर्ज ये है 18 बरस की रात तो हदीस से साबित है, 27वीं रात को गए ये की बात है, 27 बरस की रात का तो कोई जिक्र नहीं। एक नात है उसमें उन्होंने वो नात पढ़ी थी, पढ़े 27 साल जब आए इस्लाम आए थे। मैं कहता हूँ इस तरह की बेशुमार लोगों ने कहानियां जोड़ी हुई हैं। नबी करीम बुखारी शरीफ के अंदर हदीस है कि हुजूर ने फरमाया तेरा पेट पीप से भरा हुआ हो तो बेहतर है इस बात से कि शेरों से भरा हुआ हो। जो शेर किसी सेहत के मीज़ान पे नहीं तुलते, सरकार ने उनकी मजम्मत फरमाई है। और जो अच्छे शेर हैं उनके मतलब फरमाया कि इन्ना मिन शेर हिकमत व इन्ना मिन बयान सिहरा, बाज़ शेर हिकमत होते हैं और बाज़ बयान जादू होते हैं। ये सरकार ने खुद फरमाया। और सरकार दो आलम सामने अशार सुने हैं और तारीफ की है। हज़रत हसन इब्न साबित रज़ियल्लाहु अन्हु कह रहे जिस वक्त ये शेर कहता है मेरी तारीफ में, तो जिब्रील अमीन इसकी इमदाद के लिए आते हैं। और सरकार के 4 दरबारी शुआरा थे, उनमें से एक हज़रत हसन इब्न साबित रज़ियल्लाहु अन्हु। बस दुआ करें, माशाअल्लाह दुआ फरमाएं अल्लाह सच्ची दिन को खानदान